अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपके साथ मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ मुस्लिम यूट्यूब चैनल। आज की हमारी वीडियो का मौजू है हर्बुल फुज्जार यानी कि फुज्जार की लड़ाई और हल्फुल फुजूल। इस दो वाक़ये आज की हमारी वीडियो में बयान किए जाएंगे। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 20 बरस की हुई तो ये वाक़ये हुए थे। इन वाक़ये के अंदर हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शिरकत की थी। ये वाक़या किस तरह हुआ, इंशाअल्लाह आज हम अपनी इस वीडियो में इन दो वाक़यों की तरफ चलेंगे और इन वाक़यों पर थोड़ी सी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। तो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल हिस्ट्री ऑफ मुस्लिम सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। ये वाक़या कुछ इस तरह है हर्ब फुज्जार का कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 20 बरस की हुई तो ये वाक़या पेश आया। मक्का के करीब एक इलाका था अकाज। यहाँ पर साल हर साल मेला लगा करता था और इस मेले के अंदर अरब के सारे लोग जो हैं अयाशी के लिए भी जाते थे, ख़रीदो फरोख्त के लिए भी जाते थे और अपने हुनर भी दिखाने के लिए जाते थे। अकास का जो मेला है ये बड़ा मशहूर व मारूफ मेला है अरब का। और इस मेले के अंदर एक वाक़या हुआ कि कबीला बनु हवाज़िन का एक शख्स जो है इस मेले में कत्ल हो गया। बनु हवाज़िन जो था कबीला, इन्होंने कुरैश पर इल्ज़ाम आयद किया कि आपने ये काम किया है, जबकि कुरैशी ये कह रहे थे कि हमने इसको कत्ल नहीं किया बल्कि तुमने खुद इसको कत्ल किया है। खैर उस मेले में तो जो बड़े लोग मौजूद थे उन्होंने बीच बचाव करवाकर उस वक्त तो उस वाक़ये को ठंडा कर दिया, मगर ये वाक़या जो है बढ़ते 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 एक जंग की सूरत इख्तियार कर गया। क्योंकि उस वक्त जो है हुर्मत के महीने चल रहे थे। अरब में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर से 4 महीने हुर्मत के चलते आ रहे थे और वो 4 महीने कौन से थे? ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और 1 रजब का। ये 4 महीने में जंग नहीं होती थी और ये सिलसिला जो है चलता आ रहा था। तो जब ये जंग हुई तो यही महीने चल रहे थे। तो यहां पर कुरैश के साथ बनु कनाना और उसका सारा खानदान कबीला शामिल था और उधर से बनु हवाज़िन के साथ मेलान का बनु हवाज़िन और एलान का सारा कबीला इस जंग में शरीक था। तो जब जंग शुरू हुई तो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ और सिर्फ अपने चचा, क्योंकि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो 12 चचा हैं, 11 ये 12, वो तमाम के तमाम इस जंग के अंदर शामिल थे, शरीक थे। तो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शरीक होना पड़ा क्योंकि कुरैश जो था और बनु कनाना जो था ये सारे के सारे हक पर थे। और हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम क्या था कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है तीर उठाकर अपने चचाओं को देते रहे हैं और ये इसी तरह कई दिनों तक ये जंग जारी रही है। तो शुरू में तो ऐसा मालूम हो रहा था कि बनु हवाज़िन जो है बाजी ले जाएगा, मगर जब पासा पलटा है तो ये जंग जो है कुरैश और बनु कनाना की झोली में फतह आ जाती है। तो ये फिर बाद में मजीद इस जंग को हवा मिलनी थी, मगर जो बड़े लोग उस वक्त मौजूद थे
انہوں نے بیچ بچاؤ کروایا کہ آپس میں سر پھٹول سے خون ریزی سے کچھ نہیں بنے گا، کیوں نہ ہم آپس میں ہی صلح کر لیں، مزید جو ہے خون خرابہ ہونے سے بچ جائے گا۔ تو خیر اس جنگ کو وہیں پر ختم کر دیا گیا تھا، اور اس جنگ میں جو فتح ہے وہ قریشیوں کو ملی تھی، یعنی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو۔ اسی طرح اس واقعے کے 4 مہینے کے بعد ایک اور واقعہ وقوع پذیر ہوا۔ وہ واقعہ کیا تھا؟ وہ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ بنو زبید، ایک قبیلہ تھا بنو زبید، جس طرح کہ ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں، سابقہ ویڈیو میں بات کی تھی کہ عرب کے اندر 360 قبیلے رہتے تھے۔ ان 360 قبیلے میں ایک قبیلہ تھا بنو زبید۔ بنو زبید کا جو قبیلہ تھا، اس کا ایک شخص جو ہے کچھ مال وغیرہ لے کر مکہ میں داخل ہوا ہے، اور اس نے کچھ خرید و فروخت بھی کی ہے کہ اچانک اس نے حرم میں آ کر، یعنی کہ بیت اللہ کے سامنے، اس نے شور مچانا شروع کر دیا ہے کہ ابی العاص نے میری بیٹی کو اغوا کر لیا ہے۔ تو اس وقت بنو ہاشم کا خاندان، بنو مخزوم کا خاندان، اور جو بنو امیہ ہے اس کے خاندان کے جو بڑے بڑے لوگ تھے، یہ سارے کے سارے وہاں پر آئے ہیں، اور پورا واقعہ اس زبیدی مرد سے پوچھا ہے، یعنی کہ بنو زبید کا جو شخص تھا، اس زبیدی شخص سے پوچھا، اس نے ساری ڈیٹیل بتائی ہے۔ تو جب یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں، یہ سارے بڑے لوگ جو اس وقت موجود تھے، یہ ابی العاص جو شخص مکہ میں موجود تھا، رئیس شخص مانا جاتا تھا، یہ اس کے پاس گئے ہیں۔ تو اس سے جب تحقیق کی تو اس نے یہ کہا کہ میں نے یہ سارا کا سارا مال، اور یہ اس کی کنیز ہے، اور اس کی کنیز میں نے اس سے خریدی ہے پیسوں سے۔ تو اس نے، ان لوگوں نے دوبارہ اس زبیدی کو بلایا ہے، دونوں آمنے سامنے ہوئے ہیں۔ تو اس زبیدی نے کہا کہ میں بیت اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ یہ لڑکی کنیز نہیں ہے، میری بیٹی ہے، اس شخص نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے۔ تو جب اس وقت بڑے لوگ موجود تھے، انہوں نے دباؤ ڈالا اس شخص پر، اس رئیس پر، ابی العاص پر، تو اس نے اپنا جرم جو ہے قبول کیا، اور کہا کہ میں نے اس لڑکی کو اغوا کیا ہے کیونکہ یہ مجھے پسند آ گئی تھی۔ خیر، تو اس وقت کے تمام بڑے لوگوں نے ایک حلف برداری پر دستخط کیا ہے۔ وہ کیا تھا کہ مکہ کے اندر کوئی بھی غریب شخص ہوگا، کوئی بھی مظلوم شخص ہوگا، تو اس کی مدد کی جائے گی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو حلف الفضول کا جو واقعہ ہوا تھا، اس کے اندر کیا تھا کہ تمام کے تمام غریب لوگ جو ہوں گے ان کی مدد کی جائے گی۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر اسلام کے بعد یہ واقعہ پیش آتا، یہ حلف برداری آتی، تو سب سے پہلا شخص اس حلف برداری میں شریک ہوتا۔ تو یہ واقعہ حرب فجار کے 4 مہینے کے بعد پیش آیا۔ تو انشاءاللہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی مبارک، جو کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوئی ہے، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ تو آپ ہماری ویڈیو جو ہے پابندی کے ساتھ دیکھتے رہیں، نماز کا اہتمام کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اور دین اسلام کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔